अदब नाज़रीन, मैं सनम एजाज और आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुद्दा सनम के साथ। साहब ज़ाहिरा मुद्दा। और सबसे पहले अपने नाज़रीन को ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। ईद आपने मुकम्मल कर ली होगी। ईद के बाद हमारा पहला प्रोग्राम है। सीचर को एतवार थी, संडे हमारी छुट्टी रहती है और मंडे का दिन आज प्रोग्राम मुद्दा में आप एक बार फिर मेरे साथ हैं। और इस दौरान आपने ईद मनाई होगी, लेकिन अब की बार आपने जिस तरह हमसे वादा भी किया था और आपका अपना शऊर, अपना ज़मीर भी इस बात की इजाज़त नहीं दे रहा होगा कि हम किसी बड़े जश्न के साथ ईद मनाएं। हमने सादगी से ईद मनाई, आपने भी मनाई होगी, उम्मीद है इस बात की, क्योंकि दुनिया में मुसलमान इस वक्त एक बड़े तूफ़ान से दो चार हैं। एक बड़ा ख़तरा है और इस खतरे के पस मंज़र में आज बड़ी अच्छी खबरें आई हैं। आपको बताते चले, आज ईरान को धमकियों का सिलसिला जो था उसकी डेट ख़त्म होने वाली थी। आज 4 बजे शाम तक अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने धमकी दी थी कि अगर 5 बजे तक अबनाए हरमुज़ को नहीं खोला गया तो फिर ईरान के पावर स्टेशन पे हमला होगा। ईरान में तबाही का नया मंजर वो पेश करेंगे। लेकिन करीबन 5 बजे से कुछ मिनट पहले ही डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से अल जज़ीरा ने खबर कर दी और अल जज़ीरा ने अपनी इस खबर में बताया कि नहीं, अमेरिका के डोनाल्ड ट्रंप ने इस सारे पस मंज़र को थोड़ा सा बैक कर ट्रैक कर लिया है और एक बार फिर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अब ये धमकी अगले 5 दिनों के लिए रोक दिया है। और 5 दिनों तक उन्हें बताया कि उनकी फ़ौज को उन्हें अहकाम दिए कि अगले 5 दिनों तक अबनाए हरमुज़ के हवाले से ईरान के जो बिजली स्टेशन है, पावर जनरेटिंग स्टेशन, उन पर कोई निशाना नहीं बनाया जाएगा। लेकिन कथनी और करनी में बहुत फ़र्क है। इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी खुलेआम अमरीकी फ़ौज कर रही है, अमरीका कर रहा है, और इसराइल तो खुलेआम मुसलमानों का जो माजी में कत्लेआम करता है। आप अक्सर देखते होंगे जो इसराइल के सोशल मीडिया साइट्स हैं या इसराइल रिलेटेड वेबसाइट्स हैं, उन पर वो बड़ा आजकल चिल्ला रहे थे कि हमारे जी शहरों पर हमला हो गया, हमारे गाँवों पर हमला हो गया, जी यहाँ ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हुई, घरों पर हमले हो रहे। लेकिन ये जो है अब तक उसको मालूम नहीं था, शायद उसको मालूम नहीं था ह्यूमन राइट्स क्या, उसको पता नहीं है ह्यूमन राइट्स क्या होती हैं। अगर पता होता तो वो गाज़ा में नहीं होता। और आज यही हमारा प्रोग्राम, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कहाँ की तरफ जा रही है ये सारी सिचुएशन। और कल जो है, कल शाम गए मरकजी वजारत यानी हिंदुस्तान ने कल शाम को एक हुक्मनामा जारी किया, उसमें 3 महीने का राशन जो है एडवांस देने की कोशिश की गई। ये सवाल कल शाम से बहुत के जहनों में खटक रहा है, क्योंकि मोदी जी एक बहुत वसी नज़र रखते हैं, उनकी एक लंबी नज़र है। क्या मोदी जी को वाकई में एक आलमी जंग नज़र आ रही है? और इस जंग में जो राशन स्टॉक करने को उन्होंने कल जो दिया है, ये उसी का पेश कीमत नहीं है। हमारा आज का मुद्दा यही, और आलमी जंग जो किसी तरफ बढ़ रही है, इसी मुद्दे पे जागीर साहब, डॉक्टर नूर जागीर मेरे साथी, मेरे अक्सर जो है मामलात पे नज़र रखते हैं, और इन्हीं मामलात में इस वक्त वो दुनिया के सारे मामले पर नज़र रखें। मुझे विदेश से ज्वाइन करेंगे जागीर साहब, और उसके साथ साथ मुझे जम्मू से ज्वाइन करेंगे काज़मी साहब। और बहुत बहुत शुक्रिया सोहेल काज़मी साहब, और बहुत बहुत शुक्रिया जागीर साहब, दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं काज़मी साहब और जागीर साहब, आप दोनों को मुबारकबाद दूँ ईद की। उम्मीद है आपकी ईद अच्छी हुई होगी। लेकिन ज़रा प्रोग्राम पे बराह रास्त चलते हैं। आज के इस प्रोग्राम में हम डिस्कस करें कि ईरान ने आज धमकी दी थी 5 बजे का, और बताया था कि अबनाए हरमुज़ से अगर 5 बजे तक इसको ईरान ने खुला नहीं छोड़ा तो उनके पावर स्टेशंस पे हमला किया जाएगा, तबाही बर्बाद की जाएगी। लेकिन अभी कुछ देर पहले, शाम गए 5 बजे से पहले कुछ देर पहले, उन्होंने एक ट्वीट किया, अल जज़ीरा ने रिपोर्ट किया है कि ये एक्सटेंड किया उसने 5 दिनों के लिए। तो 5 से 5 दिन, तो क्या हम समझें कि अब अमेरिका को समझ आ गया कि जंग में मेरा घाटा ही घाटा है, और इसलिए वो इसको उस तरीके से कंक्लूजन की तरफ ले रहा है ताकि निकलने का रास्ता मिल जाए? आप मुझसे पूछ रहे हैं? जी बिल्कुल जागीर साहब, आपसे, क्योंकि आप बैन अवी मामलात पे इस वक्त नजर रखे और बैन अवी स्टेज से नजर रख रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। पहले तो काज़मी साहब और आपको और आपके नाजरीन को भी उम्मीद है आप सबकी ईद बखैर आफियत रही होगी। देखिए साहब, ऐसा है कि आप इसको एक समराइज करते हैं। हालांकि हम लोगों ने काफी डिबेट करी है, चौथा हफ्ता हो गया ईरान की जंग का। इसको थोड़ा समराइज करेंगे तो हम ये मान के चलते हैं कि एक कंट्री है जो ईरान है, जिसकी ज्योग्राफी बड़ी मुश्किल है, जिसकी लिटरेसी रेट बहुत मुल्कों से बेहतरीन है, जिसका टेक्निकल रिसोर्स जो है अपने मुल्क का वो बहुत उम्दा है। वो मौलवियों का या इमाम साहब का मुल्क नहीं है जो हम लोगों को गलत फहमी है, या जो अक्सर लोगों को गलत फहमी थी। ये बहुत ज़हीन मुल्क है, और उसका सबूत उन्होंने दे दिया है कि वो कितने टाइम से ये तैयारी कर रहे हैं।
اور شاید اس چیز کی واقفیت یا اس چیز کو نظر انداز کر دیا امریکہ نے. اور امریکہ اسرائیل کے بہکاوے میں آ کے یا اسرائیل مہتواکانکشی بن کے امریکائی صدر نے ایران پہ حملہ کر دیا. اسے لگا 2-3 دن کا معاملہ ہے, لیکن آج کی ڈیٹ میں وہ ایگزٹ ڈھونڈ رہے ہیں کہ وہ کیسے ہوگا. اور دوسری بات یہ ہے جو میری سمجھ ہے وہ یہ ہے کہ اب وہ گلف کاؤنسل کو بول رہے ہیں کہ آپ جنگ میں شریک ہوئیے اور 2.6 to 3 بلین ڈالر ہمیں دیجئے. اور انکنفرمڈ سورسز یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ if you want to stop a war, you give 5 trillion US dollars. کیونکہ نیٹو نے ہاتھ پیچھے کر دیے ہیں اور امریکہ اس جنگ کو اکیلے لڑ نہیں سکتا ہے کیونکہ اس کا نقصان بہت ہوا ہے اور مالی نقصان بہت زیادہ ہوا ہے, بزنس ہے, فیول ہے, سب کچھ. اور اس کے جو الائنسز ہے وہ اب ناراض ہو رہے ہیں. اور اس معاملے کو دیکھنے کے بعد وہ دھمکی 5 گھنٹے کی ہو 50 گھنٹے کی ہو, ابھی وہ بہت بار سوچیں گے اس سے پہلے. سر نیوکلیئر سائٹ جو اسرائیل میں ہے وہ اس دھماکے سے تقریباً 150 آدمی زخمی اور شدید زخمی ہوا ہے. پہلے یہ کبھی نہیں سنا تھا ہم نے بس ایک ہی چیز سنی تھی کہ فلسطینیوں کا قتل جاری ہے. اور امریکہ اس چیز کو سمجھتا ہے کہ 20 سال افغان میں لڑا کچھ نہیں ہوا, عراق میں لڑا کچھ نہیں ہوا, حزب اللہ کو اس نے کتنی بار پریشان کیا, کھنڈر بن گیا شہر لیکن حزب اللہ نہیں مرا. فلسطین میں کتنے سالوں سے, میرے خیال سے کب سے نہیں ہوا ہے کہ یہ ظلم شروع ہوا تھا, وہ تھم نہیں گئے. یہ وہ لڑائیاں ہیں جو لڑائیاں ختم نہیں ہوں گی کیونکہ یہ ایک قوم کے خلاف لڑائی ہے. اور جب قوم کے خلاف لڑائی ہوتی ہے شاید دیر سے جاگے لیکن صحیح جاگے. اور جو حمایت جو لوگوں نے ان کے ساتھ مورل سپورٹ دیا ہے ایران کو, میرے خیال سے پہلے یہ دکھنے میں کبھی نہیں آئے. ہم نے اسرائیلی کو کبھی سوشل میڈیا پہ معافی مانگتے ہوئے نہیں آئے کہ ہم ہار گئے ہمیں بخش دو. نہیں. اور جو ابھی بھی اسرائیل کی کمی ہے, ابھی میں 1 گھنٹہ پہلے رپورٹ پڑھ رہا تھا, وہ اسرائیلی باشندے جو ہے وہ صرف ان کو ملٹری بنکرز میں رہنے کی اجازت دے رہے ہیں, باقی لوگ تو سارے بس سٹینڈوں اور ٹرین سٹیشنوں پہ رکے ہیں. آج بھی وہ سمجھتے ہیں کہ اسرائیلی ہی سب سے قیمتی جان ہے. نہیں وہ تو امریکہ پیچھے ہٹنا چاہتا ہے لیکن ہٹ نہیں پا رہا ہے. امریکہ پیچھے ہٹنا چاہتا ہے, ہٹ نہیں پائے. لیکن ایک طرف سے یہ ہے, دوسری طرف سے کاظمی صاحب کل شام کو جب گورنمنٹ کا آرڈر ہوا کہ 3 منتھ کا راشن جو ہے وہ دیا جائے گا انڈیا میں, تو اس کے بعد یوزولی بچوں نے بھی سوال کیا کہ کیا کوئی 3 مہینے دنیا بند ہو رہی ہے, کیونکہ عام لوگوں کا یہ ہے کہ مودی جی کی ایک واسٹ نظر ہے, وہ دنیا پہ نظر رکھتے ہیں, دنیا کون کا انٹریکشن ہے, تو یہ 3 مہینے دنیا بند ہو رہی ہے کیونکہ موسم بھی ایسا نہیں ہے کہ سیلاب آ جائے یا برف ہو جائے, بعد طوفان آ جائیں. یہ موسم اب سب ٹھیک ہونے جا رہا ہے, تو اس بیچ میں یہ 3 مہینے کا راشن یہ کسی نشاندہی تو نہیں کر رہا ہے کسی بڑے طوفان کی جس کی مودی جی کو خبر ہے اور انہوں نے احتیاطاً اپنی عوام کو بچانے کے لیے 3 مہینے کا راشن دے دیا؟ سنم سر آپ کو بھی اور نور سر آپ کو بھی پہلے تو عید کی بہت بہت مبارک آپ کو. دوسرا یہ ہے کہ شو مسٹ گو آن, زندگی چلتی ہے اور یہی ہمارا مذہب کہتا ہے کہ ہم کو ہر سچویشن میں ہر سچویشن کو فیس کرنے کی اللہ تعالیٰ نے بہت ہمت دی ہوئی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ سر پریکاشنری میئر جس کو ہم کہتے ہیں وہ ہمیشہ رکھنی چاہیے ہر گھر کو, ہر انسان کو. اور کنفلکٹ میں, وار میں کیا کب کہاں ہو جائے کچھ پتہ نہیں ہے, لیکن جو سمیکرن سامنے آ رہا ہے وہ یہی درشاتا ہے. میں صبح بھی بول رہا تھا کسی نیشنل چینل پہ کہ جناب جو جنگ میں آپ دونوں ملک لڑتے ہیں اور گولہ باری بارود جو ہے ایک دوسرے پہ پھینک رہے ہیں اور اس کے بیچ میں آپ الٹیمیٹم دیتے ہیں. الٹیمیٹم کس کا دیتے ہیں؟ جنگ میں کس چیز کا الٹیمیٹم ہے؟ جب گولے چل رہے ہیں, جیٹس اڑ رہے ہیں, سب کچھ ہو رہا ہے, میزائلیں چل رہی ہے, تو الٹیمیٹم ٹرمپ جی کا کس بات کا تھا؟ الٹیمیٹم ہوتا ہے میڈیشن کا, الٹیمیٹم ہوتا ہے امن امان کو پرویل کرنے کا, الٹیمیٹم ہوتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ بیچ میں گھسے اور اس کو سیز فائر کی طرف کنورٹ کرے. الٹیمیٹم یہ نہیں ہوتا کہ میں 48 گھنٹوں میں یہ جو کرنا ہے وہ کرو, آپ کو کوئی روک رہا ہے, آپ کو پوچھ رہا ہے, آپ اسٹیٹ آف ہارموز کی طرف بڑھ رہے ہو, ادھر سے
जो भी न्यूक्लियर साइट्स है उन पे भी अटैक कर रहे हो, ईरान भी उसको रिटेलिएट कर रहा है। देखिए सिंपैथेटिकली दुनिया जो है वो ईरान के साथ इसलिए जुड़ रही है। वो दो एग्जांपल्स आपको बताता हूं एज ए मुस्लिम, एज ए सिटीजन, कि जनाब पहले कुदुस डे जो मनाया जाता था 1979 में जिसकी शुरुआत हुई, उसमें सिर्फ शिया शिरकत किया करते थे, लेकिन इस कुदस डे में शिया सुन्नी और जितनी भी तंजीमें हैं इस्लाम की, वो सब कुदस डे में आपको सड़कों पे मिली दिखती हुई नजर आई। दूसरा ईद कल, मैं कहता हूं पाकिस्तान में आसिम मुनीर ने तो शिया सुन्नी डिवाइड करने की कोशिश कर दी एक कॉन्फ्रेंस में, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान में भी कल हमारी जो बहनें हैं, माएं हैं, वो भी बड़ी मस्जिदों में अपने भाइयों के साथ, अपने फैमिली मेंबर्स के साथ नमाज अदा कर रही थी और पीस के लिए दुआ कर रही थी। तो ये पूरी दुनिया में, इवन के सऊदी अरब में भी, जो सिर्फ अमेरिका के $1 ट्रिलियन का ट्रंप कह रहा है कि $1 ट्रिलियन की इन्वेस्टमेंट है पिछले 2 सालों में सऊदी अरब में, वहां भी डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट बहुत से ऐसे हमने विजुअल्स देखे हैं जहां सबने नमाज इकट्ठी पढ़ी और सबने अमन की, अमान की दुआएं मांगी और ईरान के हक में दुआएं मांगी हैं। ये कंसेप्ट जो है ईरान ने क्रिएट कर दिया कि डिस्पाइट के ग्रेटर इजराइल बनेगा या नहीं बनेगा, अमेरिका उसको कितनी ताकत देगा, कितनी उसकी रीढ़ की हड्डी मजबूत करेगा, लेकिन ग्लोबल जो एक फिनोमिना है, ओपिनियन है, उसको बदलने में ये वॉर जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है। और यही स्ट्रेंथ है, मैं समझता हूं मजहबी एतबार से इस्लाम की, कि आप सुप्रेस नहीं कर सकते, आप दबा नहीं सकते, आप जुल्म तशद्दुद नहीं कर सकते। और ईरान के लोग तो हमेशा सुबह उठते और शाम को सोते सिर्फ कुर्बानियों की और शहादतों की बातें करके अपने बच्चों को जवान करते हैं। ये वो मुल्क है, हारना जीतना छोड़ दीजिए, लेकिन यह कि ग्लोबल ओपिनियन जो है वो बदल रहा है सनम सर, और उस ग्लोबल ओपिनियन को बदलते हुए ट्रंप का हाल जो है इस वक्त, मैं समझता हूं अमेरिका में वो इतना अजीबो गरीब है जिसको ट्रंप को सोचने के लिए मजबूर होना पड़ेगा, मजबूर होना चाहिए अगर दुनिया को बिल्कुल सामान्य तौर पे अमन अमान से वो देखना चाहता है। और नाटो और किसी बाकी जो जितनी भी इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म्स है उनके हवाले करके दुनिया को उनके वसूख से चलने दे तो ट्रंप की बेहतरी है। नहीं तो जितनी लंबी वॉर होगी उतना ज्यादा मॉनिटरली फाइनेंशियली लॉस जो है वो अमेरिका को होगा। सर, और आप अमेरिका के लॉस देखिए अबाउट हम वरीड नहीं है उसका, तो वो तो खुदाई ठेकेदार बना हुआ था, उसका तो होना ही है। लेकिन आई एम वरीड अबाउट इंडिया पाकिस्तान, क्योंकि कल 2 बयानात मैंने सुने। पहला बयान पाकिस्तान के जो साबका वजीर खारजा थे उनका एक स्टेटमेंट आया कि इसराइल इस सिचुएशन में है जहां वो न्यूक इस्तेमाल करता है, स्ट्रेटजिकल न्यूक उसने कहा, और यानी हल्के पैमाने के न्यूक थोड़े थोड़े से इसराइल पे ईरान पे कर सकता है। उसने बताया कि ऐसी सिचुएशन रही। उसके फौरन बाद जो इंडिया में साबका सफीर थे पाकिस्तान के बासित अहमद, उनका एक स्टेटमेंट आया कि अगर न्यूक वगैरह का इस्तेमाल हुआ तो हम जी दिल्ली को, हिंदुस्तान को निशाना बनाएंगे। उसके फौरन बाद ये जो सरकार का हुक्मनामा आया कि 3 महीने का राशन दो जी इन एडवांस। तो ये सारी चीजें मुझे, अब पहले तो अव्वल ख्वेश बाद दरवेश, पहले मैं अपनी जान का सोचूंगा, ये सारी चीजें मुझे अपनी तरफ ले आ रही हैं, इंडिया की तरफ ले आ रही हैं, पाकिस्तान की तरफ ले आ रही हैं कि क्या ये सारी सिचुएशन है। क्योंकि एक तरफ से पाकिस्तान पे सऊदीया का प्रेशर भी है, क्योंकि वो सऊदीया के ही पैसों पे चलता है, तो सऊदीया पे का प्रेशर भी होगा कि भाई हमारा जवाब दे दो ईरान को, तो कहीं ईरान की तरफ पाकिस्तान न चढ़ जाए। इधर इंडिया और पाकिस्तान की रिलेशन बहुत वक्त से खराब हैं, तो ये मौका भी है पीओके लाने का। आज हम पीओके ला सकते हैं अगर पाकिस्तान 2 फ्रंट्स पे है, अफगानिस्तान में लगा रहा, ईरान में लगा रहा, तो हम तो इधर से ले आएंगे इसको पीओके को। तो ये सारी चीजें एक ग्लोबल जिसे हम वर्ल्ड वार कहते हैं उसकी तरफ तो नहीं है कि इंडिया भी इसमें आ रहा है, अब पाकिस्तान भी आ रहा है, और कल बरतानिया भी कहीं ना कहीं डायरेक्टली इनडायरेक्टली उसने अपना अड्डे भी दे दिए, साथ साथ में उसको टारगेट भी हुआ। पाकिस्तान का, ईरान का सबसे बड़ा जो लंबा मिसाइल है कल इस पे बरतानिया के ठिकाने पर भी गिरा। तो सारी चीजें ग्लोबल जो सिचुएशन है वो क्या बनती है जागीर साहब? सर आई वुड डिसएग्री विद यू। देखिए क्या होता है कि पाकिस्तान तो वैसे ही बड़बोला है, वो ट्रंप का छोटा भाई है। उनके घर में वो पैसे हैं नहीं, लेकिन वो बजट जरूर पास करते हैं अपनी असेंबली में। और भिखारियों का क्या बजट और भिखारियों का कैसी प्लानिंग, वो तो रेलिवेंट रहना चाहते हैं इसमें, क्योंकि वो ऑलरेडी अफगानिस्तान के साथ बिजी हैं। वो ईरान को हाथ नहीं लगाएंगे, क्योंकि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसके 3-4 बाप है। सॉरी फॉर यूजिंग दीज वर्ड्स, बट वो किसको नाराज करेगा? सही वर्ड। वो अमेरिका को नाराज करेगा, वो चाइना को नाराज करेगा,
وہ کس کس کو ناراض کرے گا اور وہ کس کا قرضدار نہیں ہے. وہ سعودی کو ناراض کرے گا, لیکن ایسے موقع پہ وہ خاموش رہنا بہتر ہے. اور جہاں تک ہندوستان کی بات ہے, دیکھیے ہندوستان نے ابھی تک جو سائیڈ لیا ہے وہ ایکسپیکٹڈ نہیں تھا. اگر آپ کو یاد ہوگا, اندرا گاندھی سے لے کے اور اس سے پہلے بھی یاسر عرفات کہتے تھے کہ پرائم منسٹر آف انڈیا از مائی سسٹر, اور ہندوستان ہمیشہ فلسطینیوں کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. اور جو اس نے ابھی رویہ رکھا ہے وہ بہت افسوسناک ہے, میں یہ کہوں گا. اور پرائم منسٹر آف انڈیا نے پولیٹیکل وٹ نہیں دکھائی ہے. وہ چاول واول جو بھی انہوں نے کیا ہے, ان کا انٹرنل ڈومیسٹک پریشر بہت زیادہ آ رہا ہے, کیونکہ ان کے منسٹر ایبسٹین فائل میں بھی آئے ہیں, اور یہاں سے حالات جو اوور آل دیکھے گئے ہیں, پچھلے لوک سبھا سیشن میں بھی دیکھا گیا ہے, وہ کافی کمزور دکھے ہیں اس باری. تو ان کا مائنڈ ڈائیورٹ کرنا, اور ویسے بھی ہے ہم لوگ ہندوستانیوں کا کیا ہے, جو کشمیریوں کا حال وہی ہندوستانیوں کا حال. ہمیں فری میں چاول دے دو, ایک گیس سلنڈر دے دو, ہم نکل جائیں گے ووٹ ڈالنے. اور ووٹ ڈالنا ہمارا حق ہے, لیکن ہم سمجھداری سے نہیں ہم سلنڈر یا چاول کو ووٹ ڈالتے ہیں. اگر تو مجھے نہیں لگتا ہے کہ ہم اس کو ایران اور امریکہ کے وار کے ساتھ جوڑیں گے, کیونکہ اٹ از ٹو ارلی. اگر امریکہ تھوڑا سا ریڑھ کی ہڈی دکھا دیتا تو شاید یہ کہیں نہ کہیں کانفلکٹ. آج آپ دیکھیے گرین لینڈ کو انہوں نے بولا کہ اٹ از ناٹ فار سیل, یو تھنک یو کین کیپچر اس, یو آر مسٹیکن. اور انہوں نے بہت ہی غلط الفاظ استعمال کرے یونائٹڈ نیشنز میں, ان کے جو نمائندے تھے. ریزن بینگ کہ امریکہ اپنی جو اس کی وہ بگ ڈیڈی کی امیج تھی, وہ بگ ڈیڈی کی امیج ایران نے خراب کر کے رکھ دی ہے. اور ساتھ میں ایران نے بہت سے لوگوں کا جو ہم اکنامکلی ان کو بالکل پست کر دیا ہے. اینڈ ایران از اے کلیئر ونر, چاہے آپ وہ جنگ بند ہو, کب ہو, کیسے ہو, لیکن آج کی ڈیٹ میں اگر آپ میجورٹی لوگوں کو پوچھو گے, دے ول سے ایران ہیز اسٹریٹجائز دس وار لائک دا موسٹ ایکسپرٹ پیپل. کیونکہ ان کو پہلے لیڈر کو ٹارگٹ ہوگا, اس کو شہید کریں گے. پھر بھی انہوں نے ڈی سینٹرلائز پاور کیا تھا کہ اس صورت میں ایسے ہوگا. آپ دیکھیں دیر از نو کانفلکٹ, ہر کوئی اپنا اپنا کام کر رہا ہے. تو میں آپ کی بات کو جواب دیتے ہوئے, مجھے نہیں لگتا ہے یہ ایک ڈومیسٹک پالیٹکس پاکستان ریلیونٹ رہنا چاہتا ہے. بیان بازی کرنے میں کون سا خرچہ ہوتا ہے, اس کو بھی پتا ہے کہ آپریشن سندور میں اس کا کیا حال ہوا تھا یا اس سے پہلے کیا حال ہوا تھا. وہ بس گیدر دمکیاں ہیں. اور ہندوستان اپنے ڈومیسٹک پالیٹکس سے ابھی باہر نہیں ابھرا ہے. جو اس وقت حالات مودی جی کے ہیں, ان کی عمر ہے, ان کا جو باقی الائنس پارٹنر سے جو خوش نہیں ہے, آئی ڈونٹ تھنک بوتھ آف دیز کنٹریز کین افورڈ ٹو گیٹ انوالوڈ ایٹ اینی کاسٹ. دونوں یہ پاکستان گیدڑ بکیاں کر رہا ہے, ایسا کچھ ہے. لیکن ایک چیز ہے سر, مین پرپوزز گاڈ ڈسپوزز. کاظمی صاحب, پچھلے 70 سالوں سے, میں جب سے ہوش میں بھی آیا ہوں تب سے میں نے پڑھا, سنا, دیکھا گریٹر اسرائیل. 70 سالوں سے امریکہ اسرائیل جو ہے گریٹر اسرائیل کا فارمولا تیار کر رہے تھے, مسلمانوں کو ڈیوائیڈ کرے تھے. آج کی تاریخ میں اس واقعے نے, اللہ نے کچھ ایسا کرشمہ کر دیا جو ایرانیوں نے بہادری دکھائی. میں ایک مثال پیش کرنا چاہوں گا, ویسے یہ جائز تو نہیں تھا لیکن بتانا چاہوں گا. میرے کزن ہیں, اپنی لا علمی میں سب کچھ وہ اب تک شیعہ سیکٹ کے لوگوں کو میرے خیال سے اس اپنے حساب سے کافروں کے کھاتے میں درج کرتے تھے. پڑھا کب بھی نہیں تھا, شیعہ کے بارے میں سنا ہی تھا. اس کو بتایا گیا تھا کہ خلفائے راشدین کے خلاف ہیں. کچھ لوگ اس کو یہ تک اپنی جگہ پہ تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو شیعہ آخری پیغمبر بھی نہیں مانتے, اتنا کچھ تھا. لیکن اس جنگ نے اس کو پچھلے اس 15 دنوں میں اس نے پڑھا شیعہ کے بارے میں. آج اس کو معلوم ہوا, اور کل جب عید تھی تو ہمارے سپتی صاحب دوست تھے, پہلی کال اس نے سپتی صاحب کو کی, عید مبارک کی. اور پہلی بار مجھے لگا کہ اس کا پورا چینج ہوا. اس جنگ نے بتا دیا ایک عام شہری کو, ایک عام مسلمان کو کہ نہیں, شیعہ اور سنی ہم اکٹھے ہیں. اور اس نے جو گریٹر اسرائیل کا فارمولا تھا اس جنگ نے اس کو ختم کر دیا. کاظمی صاحب, میں یہ سمجھنا چاہوں گا اور میرے ناظرین بھی سمجھ جائیں گے, ابھی بھی ہمیں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو لا علم ہیں, جنہیں معلوم نہیں ہے. میرے خیال میں کوئی یہودی ایجنٹ نہیں ہوگا, سب وہ لا علم ہے, انہیں پتہ نہیں ہے, انہیں پڑھا نہیں ہے شیعہ کے بارے میں, انہیں زیادہ نالج نہیں ہے, یا شیعہ کو سنیز کے بارے میں اصل نالج نہیں ہے. وہ ایسے ہی کسی شیعہ سے ملتے ہیں سنی تو وہ اس کو لے لیتے فار گرانٹڈ, یا کوئی سنی ان کو کہیں شرک کرتا ہوا نظر آئے شیعہ لوگوں کو تو وہ اس کو فار گرانٹڈ لیتے ہیں. سب وہ نہیں ہے. لیکن ایک چیز میں ہے, یہ جو آج یہ ہم بھائی چارہ ہوا, اتحاد ہوا, آگے رن کرے گا, آگے بڑھے گا کاظمی صاحب, یا بس جنگ کے ساتھ یہ ختم ہو جائے گا؟
सनम साहब बिल्कुल आगे बढ़ेगा। देखो, डिवाइड करने वाले बड़े कम लोग होते हैं, लेकिन वो जीतते रहे। आप जैसे खुद ही कह रहे हैं कि सऊदी अरेबिया को लीडर बना दिया पूरे मुस्लिम 56-57 कंट्रीज का, और मजबूर कर दिया कि उनको फॉलो करो, उनकी प्रीचिंग्स को फॉलो करो। और कुछ ठेकेदार इस्लाम में ऐसे बना दिए जिन्होंने इस्लाम के टुकड़े टुकड़े करने की कोशिश की। शिया सुन्नी तो एक बात है, इसके अलावा कितने फिरके बना दिए। ये सब मेहरबानी जो डायरेक्टर है वो अमेरिका रहा है शुरू से, और आज उस क्रॉस रोड पे आ गया कि एक ऐसी जंग जिसने सिर्फ एक बात बताई है, अल्लाह एक है, कुरान एक है, हदीस एक है, इस्लाम एक है, अमरेला एक है, जिसके नीचे आपने बैठना है उसको मुसलमान कहते हैं। फिर शिया सुन्नी बात की बातें, ये इसको छोड़ दीजिए। और आप देखिए, मैंने पहले ही आपसे कहा, कल नमाज जो है ईद के दिन जो नमाज हुई है, बगैर किसी मुल्क का नाम लिए, हर मुल्क में, हर डिस्ट्रिक्ट में, हर तहसील में सब लोग इकट्ठे नमाज पढ़ रहे थे। इवन दो के औरतें, हमारी बहनें इकट्ठी नमाज पढ़ रही थी। व्हाट दैट इंडिकेट्स कि मजहब की आपकी जो अकीदा है उसकी जीत हो रही है। और अकीदा हमेशा जीतता है अगर आपकी नीयत अच्छी है, सोच अच्छी है, अल्लाह पे भरोसा करने वाले जो लोग हैं वो इकट्ठे हो रहे हैं, और अल्लाह पे यकीन करने वाले, अपने कुरान और हदीस की इंटरप्रिटेशन, रियल इंटरप्रिटेशन को मानने वाले लोग जो है वो पूरी बड़े सगीर में, पूरी दुनिया में इकट्ठे हो रहे हैं। और शायद ऐसा वक्त भी आए कि आपके जो फेक ग्लोबल लीडर बने हुए थे इस्लामिक, वो रिजेक्ट हो जाए, और एक नया आपका ग्लोबल लीडर जिसको ईरान बोलते हैं वो शायद आप एक्सेप्टेबल हो जाए। और फिर देखिए आप कि स्ट्रेंथ ऑफ द इस्लाम क्या रहती है। लेट्स होप फॉर द बेस्ट। हमेशा आशावादी और पॉजिटिव रहना चाहिए। और इसकी सारी मेहरबानी जो होगी, शुक्रिया जो होगा, वो ट्रंप और अमेरिका का होगा, और उन अंग्रेजों का होगा जो हमें हमेशा दूसरी नजर से देखते रहे हैं, जो हमेशा हमें समझते, इंसान ही नहीं समझते हैं, वो सिर्फ समझते, वो खुद तो खुदा को नहीं मानते, खुद तो किसी को नहीं मानते, और उसके साथ जो उसके चमचे हैं वो भी रेडिकलाइज इस्लाम को मानने वाले लोग हैं। तो मैं समझता हूं कि आने वाला वक्त जो है कुछ ना कुछ नया जो है नया एक्सपेरिमेंट लेके आने वाला है, और उसको हमें एक्सेप्ट करना है, जो हक पे है, जो बिल्कुल हकीकत पे बिमना होगा। और मान रहे हैं लोग, और आज वो उसकी तरफ आगे बढ़ रहे हैं और ओपिनियन बन रहे हैं। तो इसलिए ये बातें करना कि हम फिरके के तौर पे एक दूसरे को हिकारत से देखते थे, ये वो मौलाना, वो हमारे बिके हुए मौलाना जो रेडिकलाइज करते रहे हमेशा इस्लाम को, और इस्लाम की और कुरान की गलत इंटरप्रिटेशन लोगों में फैलाते रहे, आज वो रिजेक्ट हो रहे हैं, और एक सही इस्लाम की जो पैरवी करने वाले लोग हैं वो आगे आ रहे हैं। तो मुझे होप है कि आने वाले दिन हमारे लिए, हमारे मजहब के लिए, और पूरी दुनिया के इस्लाम के लिए अच्छे आने वाले हैं, और उसी की तरह हमें उम्मीद भी करनी चाहिए। इंशाल्लाह हम उम्मीद करते हैं। लेकिन काज़मी साहब के बाद में जागीर साहब, आमतौर पे अरबी और अजमी का अब तक था। अरबी अपने आप को, खासतौर पे शेख जो हैं, ये अपने आप को गॉड्स चाइल्ड समझा करते थे, और बाकी मुसलमानों को ये सेकंड क्लास सिटीजन समझते थे। और जब भी अब तक की हिस्ट्री मैंने जो जहां मुझे समझ आई है, इनने जब भी देखा कि इनकी जो मोनार्की है, इनका जो पावर है, उसको बाकियों से कहीं खतरा हो रहा है, तो इन्होंने डिवाइड किया, मसलक के नाम पे, किसी और के नाम पे, अमीर गरीब के नाम पे, मुसलमानों में, जबकि वो होना नहीं चाहिए डिवाइड। सब मुसलमान बराबर है, चाहे वो आजमी हो या अरबी हो। लेकिन और इवन के फलस्तीन के लिए भी इन्होंने कभी तक आवाज़ नहीं उठाई। लेकिन आज जो आवाज़ उठी, आज जो इनकलाब की रहनुमाई हुई ईरान की तरफ से, क्योंकि इसमें रहनुमाई ही कहूँगा, मेरी सोच वही है, ये जो है ओआईसी अब तक जो था सिर्फ मजम्मती बयान के अलावा उन्होंने कभी नहीं की, जबकि उनके पास वो फौज भी है, ओआईसी की अपनी फौज भी है, लेकिन मजम्मती बयान के अलावा कुछ नहीं। आगे की सूरत क्या है, ये हमारा अजमी अरबी मामला जो है, ये मोनार्की, ये मोनोपली, ये मैं बहुत बड़ा आदमी हूँ, ये क्योंकि हकीकत है, इनकार नहीं किया, क्योंकि सच बोलना चाहिए। हमारे जो शेख साहिबान हैं, इन्होंने सिर्फ शादियाँ की और इस्लाम जिस शहर में गए वहाँ शादी करते गए, उसके अलावा इन्होंने इस्लाम की कोई आबियारी नहीं की। तो ये सारी सिचुएशन जो बदलती सिचुएशन है, उसमें ईरान का जो रोल है कि आने वाले वक्त में हम कोई ओआईसी जैसा एक कवी जो इदारा है देख सकते हैं, जो नुमाइंदगी करे सही मुसलमानों की और मुसलमानों की बात करेगा। तो देखिए, कोई भी चीज परमानेंट नहीं होती है। देयर वुड बी लॉट ऑफ परमुटेशंस एंड कॉम्बिनेशंस आफ्टर दिस वॉर इज ओवर, कॉन्फ्लिक्ट इज ओवर। बट ये है कि ईरान एक उभरा हुआ जो है मुल्क दिखेगा, एक ताकतवर मुल्क दिखेगा, चाहे उसकी इक्तिसादी हालत कितनी भी खराब थी, लेकिन उसने प्रूव कर दिया है। और जो लोग ईमान पे होते हैं उनको गैबी ताकतें मिलती है। ये लोग ईमान वाले लोग हैं, इनको तवक्कल है,
اور میرے خیال سے سب سے زیادہ میزائلوں نے بھی کوئی کام نہیں کیا جتنا کام توکل نے کیا. یہ ہمت کی داد دینی پڑے گی ان اللہ کے بندوں کو کہ انہوں نے امریکہ جیسے پاور کو ایک حساب سے دور چھاڑ کے رکھ دیا. اور جہاں تک آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک نیا پاور کھڑا ہوگا، پاور تو کھڑا ہو گیا ہے سر، ایران پاور کھڑا ہو چکا ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ وہ کیسے ہاتھ تھامے گا باقی ملکوں کا، اور باقی ملک اس کے ساتھ کتنا تعاون کریں گے. اگر سعودی عربیہ یا یو اے ای نہیں آتا ہے، باقی جیسے قطر نے بولا کہ پہلے وہ بول رہا تھا کہ سے مذمت بھی نہیں کر رہا تھا، اس نے بولا I would not allow you to use my base for against Iran. دھیمے دھیمے نظریہ بدلتا جائے گا، اور ایران کی بھی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ شیعہ سنی نہ کر کے مسلمان قوم کو آگے بڑھائے. اور میرے خیال سے ہم ایک چینج دیکھیں گے انشاءاللہ الرحمن. ہمیں امید یہ ہے کہ ایک ایران ایک مضبوط لیڈر اسلامک کنٹریز کا بن کے باہر نکلا ہے، اور وہ اپنے ساتھ لوگوں کو لے چلے گا اور ان کو سمجھائے گا کہ ہمیں کیسے آگے ودیشی طاقتوں اور غیر مسلم طاقتیں جو ہے اسلامک فورس کو ختم کرنے کے لیے کام کرتی رہتی ہے اور رہی ہے، ان کے ساتھ کیسے لڑنا ہے اور اپنے آپ کو کیسے سکشم رکھنا ہے تاکہ ہم آنے والے خطروں کو ٹال سکیں. چلیے کاظمی صاحب، مجھے وقت کم بچا، لیکن میں کچھ سیکنڈ آپ کے پاس آپ سے لینا چاہوں گا. پچھلے کچھ دنوں سے ایرانی لیڈرشپ کو ہی پرٹیکولرلی ٹارگٹ کیا اسرائیل نے، امریکہ نے، اور بہت سے جب انالیسس کرتا ہے، سمجھنے کی کوشش کرتا ہے، معلوم یہ ہوتا ہے کہ ایران امریکہ کو اور اسرائیل کو معلوم ہو چکا ہے کہ ہم یہ جنگ ہاریں گے، لیکن آنے والے وقت میں ایران ایک لیڈ نہ لے، اس لیے ان کی لیڈرشپ کو ختم کیا جائے. تو کیا اگر اللہ نہ کرے جس طرح سے ان کی لیڈرشپ کا، کل بھی ان کے جو انٹیلیجنس چیف ہیں ان کی شہادت ہوئی، لارنجانی صاحب کی شہادت ہوئی، پھر سب سے پہلے رہبر معظم کی شہادت ہوئی، اور بڑی لیڈرشپ کی، تو کیا کوئی سیکنڈ لائن تھرڈ لائن پہ ایسی لیڈرشپ ہے ایران میں جو اس ساری بدلتی سچویشن کو لیڈ کر سکیں، لے کے آگے چل سکیں، یا ہمارے کھاتے میں پھر وہی بٹو، پھر وہی کمال اتاتورک یا ویسے لیڈر پھر آئیں گے؟ سنب صاحب، ایک بات آپ نے دیکھی ہوگی کہ خامنائی صاحب کی اسیسینیشن سے پہلے جتنے بھی ویڈیوز ہیں وہ جن سے بھی ملتے رہے ہیں، چاہے وہ بچہ تھا، بیچ والی عمر کا تھا، بزرگ تھا، انہوں نے ایک کوشش کی ہے کہ ایران میں ہر بچے سے بوڑھا جو ہے وہ خود لیڈر بن چکا ہے. یہ خوبصورتی ہے ایران کی. دیکھیے، وہ کسی کے لیے جنگ نہیں لڑ رہے، وہ ہر گھر کے لیے جنگ لڑ رہے، ہر انسان کے لیے جنگ لڑ رہے، اور اپنے اثاثے کے لیے، اپنی قوم کے لیے، اور اپنی جو ایک اسپرٹ ہے وہ 1400 سال پرانے والا یزید کو یاد کر کے وہ یزید کو مارنے کی جنگ لڑ رہے. تو ایسی قوم کبھی ختم نہیں ہوتی. سیکنڈ لائن، تھرڈ لائن، فورتھ لائن. آج عام انسان کو بھی، بچے کو اسکول جاتے ہوئے کو بھی کہیں آپ کھڑا کر دیں گے ایران کی لیڈرشپ میں، وہ بھی لیڈ کرے گا ایران کو. یہ اسپرٹ ہے ایران کا، اور اسی اسپرٹ سے امریکہ ڈر رہا ہے، اور کوئی اسپرٹ نہیں. میں آپ کو بتا دوں، یہ گنے کچھ نہیں ہوتی. اوزار اور ویپن وہ ہوتے ہیں جو جذبے سے لڑے جائے. جنگیں تبھی جیتی جاتی ہیں جب آپ کا گردہ اسٹرانگ ہو، اور ایران اس پہ آگے چل رہا ہے. کاظمی صاحب، میرے پاس میں ذاکر صاحب سے ہمارے سوشل میڈیا پہ ایک کمنٹ آیا ابھی. اس کمنٹ میں لکھا ہے کہ ایران مسلمانوں کی جنگ نہیں لڑ رہا ہے جی، وہ اپنی بقا کی جنگ لڑ رہا ہے. میں آپ سے جاننا چاہوں گا، 10 سیکنڈ سر، وقت بہت کم ہے، کیا واقعی میں ایران مسلمانوں کی جنگ اس ٹائم نہیں لڑ رہا ہے، وہ صرف اپنی جنگ لڑ رہا ہے؟ اور اگر واقعی میں وہ مسلمانوں کی جنگ نہیں لڑ رہا تھا تو وہ اپنی جنگ لڑ رہا ہے، تو پھر وہ فلسطین کے سنیوں کے لیے کیوں لڑ رہا ہے؟ سر، یہ جس نے بھی لکھا ہے میرے خیال سے اس کو اسکول یا واپس جانا چاہیے یا دماغی علاج کرانا چاہیے. ایران نے دشمنی مول ہی لے لی فلسطینیوں کے لیے. ایران ملوث ہو گیا، اور آج کی ڈیٹ میں ایران اسلام کی جنگ لگ رہا ہے، کیونکہ اسلام خطرے میں تھا. امریکہ اسلامی لیڈروں کو ختم کرنا چاہ رہا تھا، اسلامی ممالکوں کو توڑ کے اپنا غلام بنانا چاہ رہا تھا، جیسے سعودی عربیہ اور دبئی بن چکا ہے. یہ صرف مسلمانوں کی لڑائی ہے، اور ایران اس کی نمائندگی کرتا ہے. جو یہ سمجھتا ہے کہ وہ اپنی جنگ لگ رہا ہے، میرے خیال سے وہ مفلس آدمی ہے، اس کے پاس پولیٹیکل انٹلیکچوئل نہیں ہے وہ، تو اس کا کوئی گلا شکوہ نہیں کرنا چاہیے. وہ بھی واٹس ایپ یونیورسٹی کا کوئی ایک اسٹوڈنٹ ہوگا. بہت بہت شکریہ سر، واٹس ایپ یونیورسٹی، بہت شکریہ کاظمی صاحب، شکریہ ہمارے ذاکر صاحب، بہت بہت شکریہ. واٹس ایپ یونیورسٹی سے بہت کچھ پیدا، جو ہمارے انٹلیکچوئل کلاس پیدا ہوتا ہے، صحیح جس طرح کمٹ میں
जागीर साहब ने रिएक्ट किया और बताया कि ये किसी व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का। वाकई में अगर इस ब्रॉडर कंसेप्ट में देखें, हम इस वक्त वो जो अपनी लेवल में सोचते हैं कि ईरान मरेगा क्या होगा, और याद रखिएगा अगर आप 1960 से शुरू करें, उससे पहले सलीबी जंगों के बारे में आपने पढ़ा अगर है या नहीं है, तो वो भी यही था। सादुद्दीन कोपाक का नाम आपने सुना होगा, अगर नहीं सुना होगा तो पहला मुखबर जो इस्लामी क़यादत में था वो इस्लामिक में था, लगभग जो बाद में खुलफाए राशिदीन के बाद जो दुनिया वर्ल्ड आर्डर मुसलमान का, उसमें सादुद्दीन कोपाक सबसे ख़तरनाक मुखबर था। और फिर कमाल अतातुर्क को बहुत से मुसलमान अपना हीरो समझते होंगे, मुझे शायद जिस तरह से है, लेकिन अगर कमाल अतातुर्क की हिस्ट्री पढ़ें और उसने क्या इस्लाम को नुकसान पहुंचाया, क्या जख्म पहुंचाई, उसके बाद कमाल अतातुर्क को शायद कोई मुसलमान हीरो नहीं मानेगा। और फिर पिछले कई सालों में हमने अरबी देखे, हमने तुर्की देखे, हमने लीडरशिप देखी, हमने बहुत से देखे, इवन के वो मुनीरा मिस्त्री भी देखा पाकिस्तान ने। तो सब देखने के बाद एक ही बात समझ में आई कि सब गुलाम है किसी के, इनमें से कोई भी लीडरशिप नहीं है। और लीडरशिप जो है इस वक्त ईरान में पैदा हुई, अल्लाह ने शायद कहीं न कहीं एक किरण जो है अल्लाह ने मुसलमानों को दी ईरान से, और वही लीडरशिप जो है इस वक्त दुनिया को लेकर आगे चल रही है। हमारे बहुत से दोस्त हैं जो शायद पूरी बड़ी दुनिया को एक बड़े फ्रेमवर्क में नहीं देखते हैं, मुसलमानों की हालत को बड़े फ्रेमवर्क में नहीं देखते हैं। वो छोटा सा मुझे क्या है, वो मुझे क्या हवाले बहुत से दोस्त और बहुत से हमारे व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से भी कुछ लोग हैं, वो बढ़ के आते हैं और वो भी खुलफाए राशिदीन का हवाला देते हैं। वो भी जिनके पास मालूम नहीं है, क्योंकि उनकी जो पहुंच है वो उसी सुन्नी सेक्ट वाला जो है उसकी पहुंच अपने मोहल्ले के शिया सेक्ट वाले से है, जिसके दिमाग में सुन्नियों के बारे में बहुत कुछ उल्टा सीधा भरा हुआ है, और उसी सुन्नी के दिमाग में सुन्नियों के शियाज के बारे में भी बहुत कुछ उल्टा सीधा भरा हुआ है। इवन कि इतनी बहतानबाजी की गई है कि ये ऐसा कहते हैं, ये वैसा कहते हैं, तो उसी कंटेक्स्ट में सोच रहे हैं। लेकिन सोचने की जरूरत है, ये आपस में ये जो मसल के इख्तलाफ हैं ये मामूली से हैं, इनको दूर भी किया जा सकता है, इनको ठीक भी किया जा सकता है, कहीं ज़रूरत पड़ी तो किसी का सर पीट के भी ठीक किया जा सकता है। शिया सुन्नी का कर सकता है, शिया सुन्नी का आपस में लड़ सकते हैं, दो भाई लड़ते हैं तो शिया सुन्नी क्यों नहीं लड़ सकते। लेकिन हम दो भाई आपस में लड़े और तीसरे की मदद करे कि आके हमारे को, वो एक को भाई को पहले मारेगा फिर दूसरे को मारेगा, नहीं। इस वक्त हमें इत्तेहाद की ज़रूरत है, इस वक्त हमें साथ मिलकर, और जिस तरह से कल हमारे यहाँ से कश्मीर से ईरान के बाज़ाब्ता तौर पर नई दिल्ली में सफारत खाने ने भी उसकी तस्दीक की, बाज़ाब्ता तौर पर ट्वीट में बताया थैंक्स कश्मीरीज। और कश्मीरियों ने कल जिस तरह से अपनी इस ईद पे ईरानियों के लिए इतना ही कर सकते थे ना, वो अपनी माली मदद ही कर सकते थे, जो अभी तक अंदाज़ा है, खबर का तस्दीक नहीं है, अंदाज़ा है कि 5 करोड़ से ज़ायद कश्मीरियों ने कल डोनेट किया है ईरान में अपने भाइयों के लिए। तो ये खुद अपने आप में बयान करता है कि हम जिंदा कौम हैं, हम पाइंदा कौम हैं, और हम कौम के साथ मिलकर एक बड़ी कौम बनाएंगे। लेकिन बताएं, आपको ये प्रोग्राम आप तक पहुँचा रहे थे नथु स्वीट्स, उनका एक पैगाम। लेकिन मुझे दीजिए इजाज़त, रखिए अपना ख्याल, अल्लाह हाफिज़।